प्यारे इस्लामी भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। प्यारे इस्लामी भाइयों, इस वीडियो में हम आपको फ़जर की 2 रकात नमाज सुन्नत पढ़ने का बहुत ही आसान तरीक़ा बताएंगे, क्योंकि हमारे बहुत सारे इस्लामी भाइयों ने हमसे फ़जर की 2 रकात नमाज सुन्नत पढ़ने का तरीक़ा कमेंट के ज़रिए मालूम किया। तो लिहाजा हम अपने उन सभी इस्लामी भाइयों के लिए वीडियो बना रहे हैं। लिहाजा अब आप 2 रकात नमाज सुन्नत पढ़ने का तरीक़ा सुनें। प्यारे इस्लामी भाइयों, सबसे पहले आप काबा शरीफ की तरफ मुँह करके खड़े हो जाएं। खड़ा इस तरह होना है आपको कि आपके दोनों पैरों के दरमियान सिर्फ 4 उंगलियों का फासला हो, बराबर होना चाहिए आगे पीछे। ये सुन्नत तरीक़ा है। इसके बाद आप नियत करें। नियत किस तरह करनी है ये आप गौर से सुने ताकि बात अच्छी तरह जहन में बैठ जाए। नियत की मैंने 2 रकात नमाज सुन्नत अल्लाह ताला के लिए, सुन्नत रसूलुल्लाह की, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ। अपने दोनों हाथों को कानों की लो तक इस तरह ये उठाएं यहाँ तक, फिर अल्लाहु अकबर कह के हाथ नाफ के नीचे बांध लें। एक मरतबा और सुन लें। नियत की मैंने 2 रकात नमाज सुन्नत फ़जर की अल्लाह ताला के लिए, सुन्नत रसूलुल्लाह की, मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ। फिर अपने दोनों हाथों को इस तरह कानों की लो, ये अंगूठे आपकी इन कानों की लो से लग जाएं और अल्लाहु अकबर कह के हाथ नाफ के नीचे बांध लें। ये आपकी नियत हो गई। इसके बाद आपको क्या करना है? इसके बाद आपको सना पढ़ना है। सना क्या होता है? क्योंकि हमारे बहुत सारे इस्लामी भाई नहीं जानते, तो वो हम आपको पढ़कर सुना रहे हैं। सना क्या होता है आप गौर से सुनें। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। प्यारे इस्लामी भाइयों, ये सना है, ये पढ़ना है आपको। इसके बाद क्या करना है? इसके बाद आपको अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है। फिर इसके बाद आपको सूरह फातिहा अल्हम्दु शरीफ पढ़ना है। वो भी आप सुन लें, क्योंकि हमारे बहुत सारे इस्लामी भाइयों को मालूम नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। फिर आहिस्ता आवाज़ में आमीन कहना है। इसके बाद आपको एक सूरत मिलानी है। कोई भी सूरत आप मिला सकते हैं जो आपको याद हो अच्छी तरह से। कुरान की सूरत याद हो या कुरान की कोई आयत याद हो, वो भी पढ़ सकते हैं। छोटी कम से कम 3 आयतें छोटी और बड़ी 1 आयत भी पढ़ सकते हैं। उससे पढ़ने से पहले, सूरत के पढ़ने से पहले आप बिस्मिल्लाह पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसके बाद सूरत मिलाएं। नमूने के तौर पर जो है सैम्पल के तौर पर हम आपको एक सूरत मिलाकर बताते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। ये सूरत हो गई। इसके बाद आपको अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाना है। अब रुकू में चले गए। रुकू में इस तरह जाएं कि पीठ बिल्कुल आपकी सीधी रहे। रुकू में रुकू की तस्बीह पढ़ें। रुकू की तस्बीह क्या होती है? सुबहान रब्बियल अज़ीम। ये तस्बीह आप 3 मरतबा, 5 मरतबा या 7 मरतबा पढ़ें। उसके बाद आप समिअल्लाहु लिमन हमिदा कहते हुए सीधे खड़े हो जाएं। सीधे खड़े होने के बाद रब्बना वलकल हम्द भी कहें, ये बेहतर है। उसके बाद आप अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएं। सजदे में आपको सजदे की तस्बीह यानी सुबहान रब्बियल अअला, ये तस्बीह आपको 3 मरतबा, 5 मरतबा या 7 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद आप अल्लाहु अकबर कह के बैठ जाएं। 1-2 सेकंड बैठें, थोड़ी देर, और फिर आप अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरे सजदे में जाएं। दूसरे सजदे में भी यही तस्बीह 3 मरतबा पढ़ें। फिर आप अल्लाहु अकबर कहते हुए सीधे खड़े हो जाएं।
پیارے اسلامی بھائیوں، یہ ہماری ایک رکعت مکمل ہو گئی۔ اب دوسری رکعت کس طرح ادا کرنی ہے وہ بھی آپ غور سے سنیں۔ دوسری رکعت میں آپ بسم اللہ پڑھیں گے، اس کے بعد سورہ فاتحہ الحمد شریف پڑھیں گے جو ہم نے آپ کو پڑھ کر بتایا تھا۔ پھر اس کے بعد آپ آہستہ آواز میں آمین کہیں گے۔ پھر اس کے بعد آپ کوئی سورت ملائیں گے، بسم اللہ پڑھیں گے، پھر اس کے بعد سورت ملائیں گے، جو بھی سورت آپ کو یاد ہو۔ اگر کوئی سورت یاد نہیں ہے، آپ کو ایک ہی سورت یاد ہے، تو اسی کو بھی اس میں دوسری رکعت میں بھی ملا سکتے ہیں۔ سورت ملانے کے بعد پھر آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جائیں گے۔ رکوع کی تسبیح سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ پڑھیں گے۔ پھر آپ سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے سیدھے کھڑے ہو جائیں گے۔ کھڑے ہونے کے بعد آپ ربنا ولک الحمد بھی کہیں گے، بہتر ہے۔ پھر اس کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں گے۔ سجدے کی تسبیح سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ پڑھیں گے۔ پھر آپ اللہ اکبر کہہ کے بیٹھ جائیں گے، 1-2 سیکنڈ بیٹھیں گے۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کے دوسرے سجدے میں جائیں گے۔ پھر آپ وہی تسبیح 3 مرتبہ پڑھیں گے سبحان ربی الاعلی۔ پھر اللہ اکبر کہہ کے آپ قعدے میں بیٹھ جائیں گے۔ اب قعدے میں کیا پڑھنا ہے وہ آپ غور سے سنیں۔ قعدے میں آپ کو سب سے پہلے التحیات پڑھنا ہے۔ التحیات کیا ہوتا ہے؟ کیونکہ ہمارے بہت سارے اسلامی بھائی نہیں جانتے، تو آپ غور سے سنیں، ہم آپ کو پڑھ کر بتا رہے ہیں۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ۔ یہاں ایک بات آپ ذہن نشین کر لیں، اشہد ان لا الہ میں لا الہ پر انگلی کو اٹھانا ہے اور الا اللہ پر یہ شہادت کی انگلی سے اس طرح سے حلقہ بنانا ہے، ہاتھ کا اٹھانا ہے لا الہ پر اور الا اللہ پر گرا دینا ہے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ التحیات ہو گئی۔ اس کے بعد آپ درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ وہ کیا ہوتی ہے وہ بھی آپ سن لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی ہے۔ اس کے بعد آپ کو ایک دعائے معصورہ پڑھنی ہے۔ دعائے معصورہ مختلف ہیں، ایک دعائے معصورہ ہم آپ کو پڑھ کر بتاتے ہیں۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ دعائے معصورہ ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی دوسری دعائے معصورہ یاد ہے تو وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر سیدھے کاندھے کی طرف سلام پھیرنا ہے۔ پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر بائیں کاندھے کی طرف سلام پھیرنا ہے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ آپ کی 2 رکعت نماز سنت مکمل ہو گئی۔ ہم نے بہت ہی آسان لفظوں میں آپ کو فجر کی 2 رکعت نماز سنت پڑھنے کا طریقہ بتایا۔ اگر اب بھی کوئی بات آپ کو سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ ہم سے کمنٹ کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ سمجھانے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔